नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फनऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम मौलाना तारक जमील के बारे में बात करेंगे कि मौलाना तारक जमील की असल गलती क्या थी। पिछले दिनों टेलीथॉन जो पैसे इकट्ठे करने के लिए वज़ीर आज़म ने टेलीथॉन की थी जियो न्यूज़ पर, उस पर और फिर 92 न्यूज़ पर भी उन्होंने ये प्रोग्राम किया था। मौलाना तारक जमील साहब भी आए थे टेलीथॉन में। उस ट्रांसमिशन में मौलाना तारक जमील ने मीडिया के बारे में कुछ कहा था कि मीडिया झूठ बोलता है। इस बारे में हम बात करेंगे। सलीम साफ़ी ने खुलकर बता दिया कि मौलाना तारक जमील की असल गलती क्या थी कि बाद में उन्हें मीडिया से माफ़ी मांगना पड़ी। मरूफ सहाफ़ी और कॉलम नगार सलीम साफ़ी अपने आप के आज के कॉलम, मतलब कि चंद दिन पहले के कॉलम मौलाना तारक जमील की असल गलती क्या है में लिखते हैं कि हम अफराद और तफरीद के शिकार अजीब लोग हैं। इंसान को इंसान नहीं रहने देते, जो दिल को भाए उसे फरिश्ता बना लेते हैं और जो बुरा लगे उसे शैतान बावर कराने लग जाते हैं। हालांकि गलतियों से पाक सिर्फ अंबिया इकराम हैं। एक इंसान अजीम और वलीउल्लाह होकर भी गलती का इर्तिकाब कर सकता है और दूसरा गुनाहगार होकर भी कोई बड़ा नेक काम कर सकता है। अफसोस के मौलाना तारक जमील साहब और उन जैसे लोगों के बारे में भी हमने यही अफरात और तफरीक का रवैया अपना लिया। मीडिया जैसा भी है लेकिन मेरे रिज़्क का वसीला और इज्जत का ज़रिया है। यूं दूसरों की तरह मैं भी इसके बारे में हसास हूँ। ताहम इसके बावजूद मैं अपने आप को मौलाना तारक जमील और इन जैसे दीन के दीगर खिदमतगारों के खाके पा के बराबर भी नहीं समझता। मैं तो अपने आप को दूसरों की इस्लाह के लिए काबिल पाता था और ये इस्लाह मुआशरे का काम कर सकती थी। इसलिए मजदूरी के लिए मीडिया की तरफ आया, जहां इत्फाकन अल्लाह के फजल व करम और माँ बाप की दुआओं से रिज़्क कुशादा हुआ। लेकिन मौलाना तारक जमील के पास एक पुरतईश जिंदगी का ऑप्शन मौजूद था, जिसे रज़ाए इलाही की खातिर तर्क करके उन्होंने दावत दीन के मैदान का इंतखाब किया। मौलाना तारक जमील अल्लाह के नेक बंदे हैं और हम गुनाहगार। यूं इनके किसी फेल या कौल पर तनकीद का हरगज ये मतलब नहीं कि हम उनसे अफजल हैं। लेकिन जैसा कि इब्तिदा में अर्ज किया कि अंबिया के अलावा कोई खता से मुबर्रा नहीं, और तनकीद का ये मतलब नहीं कि मैं खाक में बदहन इन्हें कोई नेक और बरतर इंसान नहीं समझता। मेरे नज़दीक मौलाना को मीडिया के बारे में स्वीपिंग स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए थी, लेकिन अगर उन्होंने दी भी है तो इस पर हम मीडिया वालों को इस तरह आसमान सर पर नहीं उठाना चाहिए था। मेरे नज़दीक मौलाना की असल गलती मीडिया पर तनकीद नहीं बल्कि कुछ और है, और मेरी उनसे दस्त बस्ता गुजारिश है, दरख्वास्त है कि वो इस गलती को ना दोहराएं। मौलाना की पहली गलती ये थी कि वो कोरोना वायरस के हवाले से होने वाली एक कौमी ट्रांसमिशन में सियासत को ले आए। जब मौलाना ये कहते हैं कि तन्हा इमरान खान नेक है और मुल्क की खातिर लड़ रहे हैं, तो इससे ये मतलब लिया जाता है कि बाकी सब सियासतदान और बाअसर लोग खराब हैं। इसी तरह मौलाना तारक जमील की ये बात सरासर गलत है कि इन्हें उजड़ा हुआ चमन मिला है। ये चमन सबसे ज़्यादा उजड़ी हुई हालत में कायदे आज़म को और दूसरे नंबर पर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मिला था। लेकिन तमाम इशारे बता रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत को जिस हालत में ये चमन मिला, इसे उन्होंने हर हवाले से मज़ीद उजाड़ दिया। मौलाना ने किसी और की ऐसी वकालत नहीं की जिस तरह वो
موجودہ حکومت کی کرتے ہیں۔ مولانا کو یہ بات مد نظر رکھنی چاہیے کہ صرف میاں نواز شریف اور آصف زرداری ہی نہیں بلکہ علماء کی سب سے بڑی جماعت کے سربراہ مولانا فضل الرحمان اور سب سے منظم دینی جماعت کے امیر سراج الحق بھی موجودہ حکومت کو ناجائز یعنی ڈی جیورو نہیں بلکہ ڈیفیکٹو حکومت سمجھتے ہیں۔ ان کا یہ گناہگار مداح بھی ان لوگوں میں شامل ہے۔ یقیناً میڈیا پر جھوٹ بہت بولا اور پھیلایا جاتا ہے، لیکن مولانا کی یہ بات درست نہیں کہ میڈیا پر صرف جھوٹ ہی بولا جاتا ہے۔ یہاں کچھ لوگ سچ بھی بولتے ہیں اور اس کی بھاری قیمت بھی ادا کرتے ہیں۔ کیا مولانا نہیں جانتے کہ میڈیا میں جھوٹ بولنے کا رجحان مزید فروغ پا گیا اور میڈیا کو جھوٹ بولنے کے لیے سب سے زیادہ موجودہ حکومت کے نااہل مشیروں نے مجبور کیا؟ چن چن کر ایسے لوگوں کو لا کر ترجمان بنایا گیا اور ٹی وی پر بٹھایا جاتا ہے جو جھوٹ بولنے اور دوسروں کی عزتیں اچھالنے کے ماہر ہوں۔ لیکن مولانا نے ان کے اس عمل کی کبھی مذمت نہیں کی۔ میڈیا پر گالم گلوچ کا سلسلہ بڑھ گیا تو اس میں بھی سب سے زیادہ حصہ موجودہ حکومت کے نااہل مشیروں کا ہے۔ مولانا اگر ان سب پہلوؤں کی طرف توجہ دلاتے تو جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق بلند کرنے کا اعزاز حاصل کر لیتے۔ نہ جانے مولانا کو علم نہیں یا جان بوجھ کر انہوں نے حکمران کے سامنے اس کا ذکر نہیں کیا کہ اس وقت میڈیا کا اصل المیہ جھوٹ نہیں بلکہ یہ حادثہ ہے کہ پورا سچ نہیں بول سکتا، اور اس سچ سے میڈیا کو موجودہ حکومت نے روکا ہے۔ لیکن یہاں بھی سارا میڈیا ایک جیسا ہے، ایک جیسا نہیں۔ سچ بولنے کی خاطر طلعت حسین، نصرت جاوید اور رؤف کلاسرا جیسے سینکڑوں میڈیا پرسن نے اپنی نوکریاں قربان کر دی۔ خود یہ عاجز گزشتہ 1 سال کے دوران 2 مرتبہ اپنا استعفیٰ مالکان کو پیش کر چکا ہے۔ تازہ ترین مثال میر شکیل الرحمان ہیں۔ غرض مولانا محترم صرف امر بالمعروف پر اکتفا کرنے کی بجائے اگر کبھی میڈیا کے بعض جنونیوں کی طرف نہی عن المنکر کا فریضہ بھی ادا کریں تو کسی کو انگلی اٹھانے کی ہمت نہ ہوگی۔ اب اگر امر بالمعروف کے ساتھ انہوں نے نہی عن المنکر کو بھی اپنے مشن کا حصہ بنا لیا ہے تو اس کا رخ میڈیا کے ساتھ ساتھ حکمران وقت کی طرف بھی موڑ دیں، کیونکہ بہترین جہاد جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق ہے، مصیبتوں کے شکار میڈیا کے سامنے نہیں۔ مولانا کو یہ بات بھی مد نظر رکھنی چاہیے کہ میڈیا صرف چند اینکرز اور مالکان کا نام نہیں۔ جس طرح جاوید چودھری صاحب نے تفصیل سے لکھ کر بتا دیا ہے کہ 90% سے زیادہ وہ کارکن صحافی بھی میڈیا کا حصہ ہیں جن کا ان گناہوں میں کوئی حصہ نہیں، جن سے مولانا کو تکلیف ہوئی ہے، لیکن ان کے ممدوح کہ میڈیا کے ساتھ زیادتیوں کا سب سے زیادہ ملبہ ان بیچارے 90% لوگوں پر گرا ہے۔ یقیناً پاکستانی میڈیا میں بہت غلطیاں ہیں اور ان کا ذکر ہم خود بھی کرتے رہتے ہیں۔ میڈیا قصوروار ہے لیکن تنہا قصوروار نہیں۔ میڈیا پر جھوٹ بولا جاتا ہے لیکن صرف جھوٹ نہیں بولا جاتا، اور زیادہ تر جھوٹ موجودہ حکومت کے نااہل مشیر ان سے بلواتے ہیں۔ میڈیا والے سچ بھی بولتے ہیں اور بعض اوقات وہ سچ بھی بولتے اور نتائج بھی بھگتتے ہیں۔ تو معزز ناظرین، آج ہم نے معروف صحافی سلیم صافی کی باتیں آپ کی خدمت میں پیش کی، جس میں انہوں نے کہا کہ مولانا طارق جمیل کی اصل غلطی کیا ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔